बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं हूँ ग़ुलाम मुस्तफ़ा बरकाती और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग़ुलाम मुस्तफ़ा बरकाती। आज हम एक नई वीडियो, नए टॉपिक, नए उन्वान के साथ हाज़िर हैं। आज की हमारी वीडियो का उन्वान है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वो 10 फ़ज़ाइल, वो 10 फ़जीलतें जो अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अलावा किसी को नहीं अता फ़रमाई। और दूसरे नंबर पर हम इसी वीडियो में ये भी सुनेंगे कि 8 ऐसे काम कि जिनका आगाज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। उन कामों की इब्तिदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हुई, इससे पहले वो काम कभी नहीं हुए थे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो चैनल पर दोस्त नए आए हैं और उन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाली हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए शुरू करते हैं आज की नई वीडियो। सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 10 फ़ज़ाइल का तज़किरा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी रहमत, शफ़ी उम्मत, ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल बनाया है कि उनके बाद सबसे ज़्यादा फ़जीलत जो है नबी अलैहिस्सलाम के बाद वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अता की गई। उसके बाद जो है कि दूसरी फ़जीलत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है अपने बाद आने वाले तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम के वालिद हैं। जी हाँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जिसको भी नबुव्वत मिली है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटा था, उनको अता की गई। जितने भी अंबिया हुए वो तमाम के तमाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम के औलाद से हुए। तीसरे नंबर पर आपकी फ़जीलत ये है कि हर आसमानी दीन में जितने भी दीन अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से उतारे, अंबिया व मुरसलीन लेकर आए, तमाम दीनों के अंदर, तमाम अदियान के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इताअत और पैरवी पाई जाती है। और मज़ीद आपकी फ़जीलत ये भी है कि तमाम दीन वाले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ताज़ीम करते हैं। जैसे हम ख़ुद मुसलमान उम्मत मुस्लिमा, उम्मत मुस्तफ़ा पर गौर करें तो हम अब जब भी नमाज़ पढ़ते हैं तो हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर दुरूद भेज, ऐसे दुरूद जैसे तूने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी आल पर भेजा है। ये भी एक ताज़ीम का सिलसिला है। उसके बाद 5वें नंबर पर जो आपकी फ़जीलत है वो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यादगार अरकान हज है कि जो अरकान अदा किए जाते हैं इनके अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद पोशीदा है। इसी तरह जो एक और फ़जीलत आपकी ये है 6ठे नंबर पर कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में ही क़ुरबानी की जाती है। इसी तरह आपकी एक और फ़जीलत है 7वें नंबर पर कि सबसे पहले काबा शरीफ की तामीर करने वाले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले इसको घर की शक्ल में तामीर किया। उसके बाद 8वीं फ़जीलत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये भी है कि मकाम इब्राहीम यानी वो पत्थर जिस पत्थर पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा मुअज़्ज़मा को तामीर किया था, उस पत्थर के ऊपर, उस पत्थर के पास जो है
قیام ہونے لگا، سجدے ہونے لگے۔ اس کے بعد 90 نمبر پر یہ فضیلت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہ میدان محشر میں قیامت کے دن سب سے پہلے عمدہ لباس حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا جائے گا۔ اس کے فوراً بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس عطا کیا جائے گا۔ 10ویں فضیلت جو مجھے بڑی یونیک لگی، بڑی دلچسپ لگی اور بڑی زبردست لگی، وہ یہ کہ مسلمانوں کے فوت ہو جانے والے بچوں کی عالم برزخ کے اندر جو پرورش ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے۔ یہ تو تھے 10 فضائل، وہ فضائل جو صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیے گئے۔ اس کے بعد آتے ہیں وہ کام جو سب سے پہلے حضرت ابراہیم سے شروع ہوئے، اس سے پہلے نہیں تھے۔ سب سے پہلے 8 آپ کے ایسے کام ہیں جو ان سے شروع ہوئے، 8 ایسے کام ہیں، تو آئیے ان کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر 1 پر ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بال سب سے پہلے سفید ہوئے۔ آپ سے پہلے بال پہلے کبھی کسی کے سفید نہیں ہوئے تھے۔ اس پر میری یوٹیوب کے اوپر ایک اور ویڈیو ہے، الگ سے مکمل روایت ہے کہ آپ کے بال سفید کیوں ہوئے۔ آپ نے ایک دعا کی تھی، وہ آپ یوٹیوب پر جا کر میرے چینل پر جا کر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں میں اس کا لنک بھی ڈالوں گا، وہاں سے آپ دیکھ لیجئے گا۔ دوسرے نمبر پر ہے مہندی، سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے استعمال فرمائی۔ نیل کے پتوں کا خضاب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے استعمال کیا۔ تیسرے نمبر پر کام ہے سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے سلا ہوا پاجامہ پہنا۔ چوتھے نمبر پر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے منبر پر کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمایا۔ آپ سے پہلے کسی نے منبر پر کھڑے ہو کر خطبہ نہیں پڑھا۔ 5ویں نمبر پر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے راہ خدا میں جہاد کیا۔ 6 نمبر پر یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے مہمان نوازی کا آغاز کیا، مہمان نوازی کی رسم کو شروع کیا۔ اور 7ویں نمبر پر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی وہ ہستی ہے جنہوں نے ملاقات کے وقت لوگوں سے گلے ملنا شروع کیا۔ سب سے پہلے آپ ہی لوگوں سے ملاقات کے وقت گلے ملے۔ 8واں اور آخری کام یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے سرید تیار کیا۔ سرید کیا ہوتا ہے؟ کھانے کا، سالن کا جو شوربہ ہے اس میں روٹی کے ٹکڑے ڈال دیے جائے، ڈبو دیے جائے، نرم ہو جائے، یہ سارا عمل جو ہے اس کو کہتے ہیں سرید، جس کو ہم کہتے ہیں روٹی چور کے کھانا۔ تو سب سے پہلے سرید تیار کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے ٹاپک، نئے عنوان کے ساتھ۔